बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया भर में पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी ISI जो है वो एक गैर मामूली शोहरत रखती है अपने प्रोफेशनलिज्म की वजह से, अपने कामयाब मिशंस की वजह से। हाल ही में जो लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब को गिरफ्तार किया गया है, इससे पूरी दुनिया में इस इदारे का जो इमेज है वो यहाँ थोड़ा मुतासर भी हुआ है। वहाँ पाकिस्तान की फ़ौज और इस इदारे के मुतालिक ये बात भी इस्टेब्लिश हुई है कि कोई शख्स भी जो कानून की खिलाफ वर्जी करता है, जो प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी करता है, जो आइन को पेश नज़र नहीं रखता, उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। जनरल फैज़ हमीद की कोर्ट मार्शल की खबर जो है वो पूरी दुनिया में बड़ी तवज्जो से सुनी गई और बड़ी उस पर गुफ्तगू हुई, उस पर बहुत से आर्टिकल्स आए। जनरल फैज़ हमीद जो हैं एक गैर मामूली तौर पर ज़हीन अफसर के तौर पे जाने जाते थे और जो भी अभी बातें हो रही हैं उनमें से ज़्यादा बातें वो हैं जो कि आसराइयों के दर्जे में रखती हैं, जो लोगों के मुशाहिदात हैं, जो उनके मुतल्लिक़ गुफ्तगू है, उनके उन सबको अगर इकट्ठा किया जाए तो उनके मुतल्लिक़ एक ऐसे ज़हीन और ऐसे मेहनती अफसर की तस्वीर उभरती है जो अपने मकासद हासिल करने के लिए, जो उसको टारगेट दिया जाता है उसको हासिल करने के लिए किसी हद तक भी चला जाता है। और कुछ जगहों पे ऐसे महसूस होता है कि उन्होंने जो लाइन है उसको अबूर किया। एक बात जो बहुत सीनियर जर्नलिस्ट कह रहे हैं कि चूंकि जनरल फैज़ हमीद का एक अपना एजेंडा था, वो ये चाहते थे कि वो 30-35 साल जो हैं वो इक़्तिदार में रहें और इस इक़्तिदार की मुद्दत को तवील देने के लिए उन्होंने बहुत से इक़दामात सोचे हुए थे। वो पहले मरहले में इमरान खान को इक़्तिदार में लाना चाहते थे, उसके बाद वो आर्मी चीफ बनना चाहते थे, उसके बाद यहाँ पे वो सदारती निज़ाम लाना चाहते थे, लेकिन उनका ये मामला जो है वो पूरा नहीं हो सका। मैं कई दफ़ा ये सोचता हूँ कि पाकिस्तान में हम लोग बहुत गलतियाँ करते हैं, पाकिस्तान में इनफरादी कोताहियाँ भी बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन जिस तरीके से अल्लाह इस मुल्क की हिफाजत करता है और बहुत सी जो ब्लंडर्स है उसमें से इस मुल्क को निकाल के लेके जाता है और जिस तरह से ये मुल्क चल रहा है, ये यकीनन इस मुल्क पे अल्लाह की कोई ख़ास रहमत है, अल्लाह का कोई ख़ास करम है। जो 27वीं रात में बनने वाला ये मुल्क जो है तमाम तर साजिशों के बावजूद अपना सफ़र आगे रखे हुए है। बुशरा बीबी जो हैं, जो इमरान खान की अहलिया हैं, वो भी एक कंट्रोवर्शियल फिगर के तौर पे सामने आई हैं। बुशरा बीबी के मुतालिक मैंने एक दफ़ा मुझे पाकपतन जाने का इत्तफाक हुआ तो मैंने वहाँ के जर्नलिस्टों से पूछा बुशरा बीबी के मुतालिक, तो उन्होंने तो खैर उनके मुतालिक अच्छी राय का इज़हार किया था। और इसके बाद एक दफ़ा मैं शमशान बुखारी वज़ीर होते थे तो हम उनके साथ जो है वो उनके अजीज़ हैं जो मिनिस्टर रहे हैं अता मानेका साहब, उनके यहाँ गए, उनकी वो करीबी रिश्तेदार भी हैं। तो मैंने भी उन्हें ये कहा कि देखें बीबी जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने इमरान खान को बना दिया, तो आपको कोई उनसे फ़ायदा नहीं हुआ? तो उन्होंने कहा जी हमें तो उनकी इस जो रूहानी जो मामला है उनके मुतालिक कुछ ज़्यादा इल्म नहीं था। लेकिन उन्होंने बीबी के ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात नहीं की थी कि जिसको मैं कहूँ कि कोई उसको उनके ख़िलाफ़ चार्जशीट थी कि वो बुरे किरदार की हैं या वो कुछ बुरा करती हैं। उनकी बहरहाल एक शोहरत जो है एक नेक खातून की थी और यही शोहरत जो है ये इसी की वजह से ओन चौधरी जो हैं, कहा यह जाता है कि वो इमरान खान को लेके बुशरा बीबी के पास गए थे और फिर बताने वाले ये बताते हैं कि बुशरा बीबी ने कुछ प्रेडिक्शंस की, कुछ उनके काम किए और वो काम होते गए, जो वो कहती थी वो उस तरह से हो जाता था। इमरान खान जिस ख्वाहिश का इजहार करते थे, जो दरख्वास्त लेके जाते थे उनके पास, वो उनकी कबूल होती थी। लेकिन एक बहुत पंजाब के सियासतदान हैं जिनका तल्लुक पे उकाड़ा से है, उन्होंने मुझे बताया कि जब इमरान खान साहब जाते थे तो वो ज़ाहिर है अकेले में वो उनसे वो मशवरा करते होंगे, तो जो उनकी सास थी खबर मानिका की वालदा, वो उस पे बड़े एतराज़ किया करती थी। लेकिन बहरहाल ये मामला जो है वो चलता रहा और बुशरा बीबी जो है वो इमरान खान को के जो मामलात हैं, जो मसाइल हैं, वो प्रेडिक्शंस भी करती रही, उनके काम भी करती रही। अब ये कहा जा रहा है कि ये जितने काम हो रहे थे, ये जो कुछ भी हो रहा था, ये एक्चुअली जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो करवाते थे कि वो जनरल फैज़ हमीद जो है वो खबर देते थे या जनरल फैज़ हमीद जो है वो जिन का किरदार अदा कर रहे थे, जिनके ज़रिए बुशरा बीबी काम करवाती थी। और फिर एक मरहला जो है वो जैसे ओन चौधरी साहब ने मुझे बताया था कि एक मरहले पे उन्होंने बताया कि मैंने ख्वाब देखा है कि आप जो है वो हमारे घर में आपकी बारात आई है, शायद हमारी बेटी से आपकी शादी है। तो कुछ जो हफ्तों के बाद उन्होंने बीबी ने कहा कि नहीं, मेरे साथ आपकी शादी हो रही है। फिर आप देखते हैं कि वो खबर मानिका जो है उन्होंने उन्हें तलाक दे दी और उस तलाक के बाद उनकी शादी इमरान खान से हो गई। उसमें कुछ इद्दत के मसाइल हैं, लेकिन बहरहाल शादी हो गई, डिक्लेयर हो गया और इमरान खान साहब जो हैं बीबी
بشرا جو ہیں ان کی جو روحانی ایک معاملات ہیں ان سے بہت متاثر تھے، اور وہ ظاہر ہے تسبیح بھی کرتی تھی، وہ ان کا بابا فرید کے ساتھ بھی بڑا قریبی ایک تعلق تھا، ان کے وہ بچے جو ہیں وہ آپ نے خبریں بہت پڑھی ہوں گی کہ پیدل سفر کرتے تھے، تو وہ راستے میں ان کا پولیس کے ساتھ ایک معاملہ بھی ہو گیا۔ تو بابا فرید کے حوالے سے بھی ان کا ایک معاملہ جو تھا معروف تھا کہ ان کی جو عقیدت مندی ہے اور یہ جو فیض ہے انہیں بشرا بی بی کو ملا ہے، اس کی وجہ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت بھی کچھ چیزیں ایسی تھیں جو میں نے کچھ لوگوں سے کچھ سوال اٹھائے تھے، وہ سوال میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں۔ یہ بات میں نے اون چودھری سے بھی کی، جب اون چودھری اس وقت عمران خان کی ٹیم کا حصہ تھے، وہ پنجاب گورنمنٹ میں تھے۔ بشرا بی بی نے خواب دیکھنے کے بعد کہا تھا کہ نہیں آپ پنجاب گورنمنٹ میں جائیں، ان کی سلی سلائی شیروانی رہ گئی تھی، لیکن وہ عمران خان کے تو فین تھے اس وقت جب میں نے یہ بات کی۔ اصل میں اس بات کا تعلق جو تھا ایک روحانی مسئلے سے تھا، کیونکہ یہ جو حضرت بابا فرید ہیں پاک پتن والے، ان کا تعلق چشتی سلسلے کے ساتھ ہے۔ چشتی سلسلے کے متعلق ایک بات کہی جاتی ہے کہ 3-4 جو ان کی میجر چیزیں ہیں وہ بہت اہم ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ ان کے ہاں لنگر پکتا ہے، اور لنگر میں عام طور پہ چشتی سلسلے کے جو بزرگ ہیں اس میں گوشت نہیں ڈالا جاتا، کیونکہ ہندو گوشت نہیں اس علاقے میں کھاتے تھے، تاکہ وہ سب لوگ اس کو کھا سکیں۔ گوشت کے بغیر پکتا تھا، اور کچھ جگہوں پہ ہو سکتا ہے کچھ لنگر جو ہیں گوشت والے بھی پکتے ہیں۔ سیکنڈ اس میں یہ تھا کہ تبلیغ کی وہ صورت نہیں ہوتی تھی کہ جیسے وہ تبلیغ کی ایک صورت ہوتی ہے، ان کے ہاں ایک قوالی کا اہتمام ہوتا تھا، اور قوالی کی وجہ سے جو ہے لوگ مسلمان ہوتے تھے۔ اور جو ایک اور اہم بات تھی جو اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ شاید ان بزرگوں نے ایک چیز بہت سوچی تھی، اور اس کی وجہ شاید یہ ہوگی کہ اگر دربار کے ساتھ یہ لوگ وابستہ ہو جاتے تو پھر ان کی پبلک میں وہ حیثیت نہ ہوتی۔ یعنی چشتی سلسلے کے بزرگوں کے ہاں ایک بڑی پکی بات تھی کہ کوئی شخص جو ہے وہ بادشاہ کے پاس نہیں جائے گا۔ ہاں اگر بادشاہ کو رہنمائی کی ضرورت ہے تو وہ ان کے پاس آ سکتا ہے، لیکن بادشاہ جو ہے وہ جو ہے ان کے پاس چشتی سلسلے کا کوئی بزرگ نہیں جائے گا، کوئی خلیفہ نہیں جائے گا، کوئی ان کا عقیدت مند نہیں جائے گا۔ یہ ایک روایت ہے جو چشتی بزرگوں کے ہاں بڑی چلی آ رہی ہے۔ تو میں نے اون چودھری صاحب سے یہ ساری بات کرنے کے بعد کہا تھا کہ اجازت نہیں ہے چشتی سلسلے کے لوگوں کو کہ وہ بادشاہ کے دربار میں جائیں، تو یہاں تو خود بادشاہ بن بیٹھی ہیں بی بی، تو اس پہ انہوں نے کوئی اس پہ رائے کا اظہار نہیں کیا۔ تو میں نے ان کے اس کے بعد میں بھائی جو ہیں امین چودھری صاحب ان سے بات کی، تو انہوں نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ اون چودھری صاحب جو ہیں وہ آپ کی بات کو پوری طرح سے سمجھ نہیں پائے۔ بات یہ ہے کہ جو بظاہر ابھی تک جو خبریں آ رہی ہیں، ابھی تک جو چیزیں آ رہی ہیں، اگر ان سب کو اکٹھا کیا جائے تو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ فیض حمید صاحب وہ جن تھے جو بشرا بی بی کے پاس تھے، اس لیے جب ان کو ISI کے چیف کے عہدے سے ہٹایا گیا تو بشرا بی بی نے بہت زور لگایا کہ وہ ان کو اس عہدے سے نہ ہٹایا جائے۔ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے بہت اصرار کیا کہ ان کو اس عہدے سے نہ ہٹایا جائے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کا بی بی پہ بڑا غیر معمولی اعتقاد تھا، وہ اب تک اعتقاد ہے، اور ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ بھی کھڑی ہیں کہ انہیں قید کیا گیا، ایک فیسلٹی دی گئی کہ وہ بنی گالہ میں رہیں، لیکن انہوں نے جیل میں رہنا پسند کیا، اپنے شوہر کے پاس قریب رہنا پسند کیا، اس کی بجائے کہ وہ زیادہ سہولتیں جو ہیں پبلک لائف کی انجوائے کر سکتی تھی، لیکن انہوں نے اس میں جانا پسند نہیں کیا، انہوں نے اس کو یعنی مقدم رکھا۔ تو گویا انہوں نے عمران صاحب کے ساتھ جو ایک تعلق ہے اس کا حق کسی اپنے حد تک ادا کرنے کی کوشش کی۔ تو اب اگر ہم اس بات کو دیکھیں کہ یہ ایکچولی ہوا کیا ہے، تو بڑی ایک سمجھنے والی بات ہے اور سوچنے والی بات ہے کہ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جیسے جنرل فیض حمید جو ہیں انہوں نے بشرا بی بی کی روحانیت کو استعمال کرنے کی کوشش کی اپنے اقتدار کے لیے، کہ پہلے عمران خان کو اقتدار میں لائیں گے، پھر عمران خان کو اقتدار سے نکالیں گے، پھر عمران خان کو کنٹرول کریں گے، اور اس کے بعد پھر وہ اپنا ایک سسٹم بنائیں گے۔ تو گویا یعنی آپ یوں سمجھیں کہ روحانیت کے ذریعے یا جو ایک حضرت بابا فرید جو ہے ان کا جو تعلق ہے، اس تعلق کے حوالے سے لوگوں کو میں ایک پرسیپشن بھی قائم کی جائے، اور ایک حکومت پہ قبضہ کرنے کا ایک معاملہ جو ہے وہ بنایا جائے، اور طویل عرصے تک حکمرانی کی جائے۔ تو یہ ایک بڑی نازک بات ہوتی ہے۔ میں اس میں جو اگلی گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ کوئی چیز جو اللہ سے منسوب کی جائے، جو اس کے نبی سے منسوب کی جائے، وہ بہت غلط ہوتی ہے، بہت جو وہ ایک بڑی اس میں سزا والی بات ہے، ایک عذاب والی بات ہے۔ اسی طرح سے یہ کہا جاتا ہے کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، جو ان کے ساتھ چیزیں وابستہ ہوتی ہیں،
उनके हवाले से भी कोई जो एक फ्रॉड करना या चीटिंग करना वो एक काबिल माफ़ी जुर्म उसको हम करार नहीं देते। वो किस तरह से सज़ा मिलती है, किस तरह से चीज़ें मिलती हैं, तो ये बड़ी एक सोचने वाली बात है। और मैं हैरान होता हूँ कि जनरल फैज़ हमीद साहब का जो गिरफ्तारी है वो बड़ी एक सोचने वाली बात है कि इतना बड़ा ज़हीन आदमी, इतना दलेर आदमी और इतना यानी चीज़ों को कंट्रोल करने वाला आदमी जो है, वो किस तरह से वो सारे सिस्टम से निकल गया, बल्कि सिस्टम से नहीं निकला, बल्कि वो अब कोर्ट मार्शल जो है उसको फेस कर रहा है। और पाकिस्तान की तारीख में इस लेवल पे शायद ये पहली दफ़ा कोई बड़ा इक़दाम हो रहा है कि बड़ा कोर्ट मार्शल हो रहा है, बड़ी एक चीज़ होती। तो एक बात तो ये कही जा रही है कि पाकिस्तान का जो सिस्टम है, पाकिस्तान की जो फ़ौज है, पाकिस्तान के जो इदारे हैं, वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। दूसरी चीज़ मैं एक जो अहले नज़र हैं वो ये भी सोच सकते हैं कि चूँकि इस सारे मामले में हज़रत बाबा फ़रीद शकरगंज जो हैं उनकी ज़ात को जो है वो इस्तेमाल किया गया था, उनके हवाले से गलत बातें की गई थी, तो एक ये भी हो सकता है कि वो रूहानी कुव्वतें जो हैं उनके खिलाफ हो। देखिए, मैं कोई बात यकीन के साथ नहीं कह सकता, एक गुमान की बात कर रहा हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी तो थीं कि जो जिन पे एतराज़ था कि मसलन जैसे इमरान खान साहब जो हैं वो बाबा फ़रीद के मज़ार पे जाते हैं, बुशरा बीबी उन्हें लेके जाती हैं, तो यहाँ तक तो बात दुरुस्त थी। लेकिन जिस तरह से फिर उसकी वीडियोज़ बनाई गई और फिर वीडियो को उसको वायरल किया गया, वो बात को रूहानी तौर पे दुरुस्त नहीं समझी जाती। क्योंकि मुमताज़ मुफ्ती साहब का ये ख़्याल है कि ये कैमरा जो है, ये आपकी जो रूहानी बरक़ात है, उनको ख़राब कर देता है। आपने भी कभी देखा होगा, आपने बहुत से लोगों को सुना होगा कि उन्हें बड़े ख़्वाब आते हैं, बड़े रूहानी ख़्वाब आते हैं, कोई बुज़ुर्ग नज़र आते हैं, कोई आला शख्सियत से मुलाकात होती है। अगर वो लोगों को बता दें, अगर उन अपनी बात को वायरल कर लें, तो वो उन्हें रूहानी तजर्बा दूसरी दफ़ा नहीं होता। तो जनरल फैज़ हमीद साहब ने हर मरहले पे एक रूहानी जो मामला है, रूहानी चीज़ें जो हैं, उनके ज़रिए गवर्नमेंट पे असरअंदाज होने की कोशिश की। एक और साहब के मुतल्लिक़ भी कहा जाता है कि रहमत नाम के जो साहब हैं, उनके मुतल्लिक़ कहा जाता है कि उन्हें भी उन्होंने पीर बना दिया था। तो गोया ये एक तरह से रूहानियत के साथ कुछ लोग समझ सकते हैं या कुछ कहा जा सकता है कि ये एक मज़ाक किस्म की सूरत-ए-हाल थी। तो अब इस सिस्टम ने भी तो अपना एक एक्ट करना था, और मेरा ख़्याल है कि इस वक़्त जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ एडमिनिस्ट्रेशन से ज़्यादा, फ़ौज से ज़्यादा, एस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा, हुकूमत से ज़्यादा वो जो सिस्टम है वो एक्टिव हुआ है। और लेकिन मैं फिर अगेन बात कहूँगा कि मैं कोई बिल्कुल एक मेरी राय है और इस इल्म के मुताबिक जो मैंने रूहानियत के मुतालिक पढ़ा है। क्योंकि एक दफ़ा कुदरतुल्लाह शहाब ने कहा था कि अगर मैं चीज़ों की पाबंदी नहीं करूँगा, अगर मैं गलतियाँ करूँगा, तो फिर ऐसे होगा कि मेरी जो सेंसेस हैं, मेरे जो चीज़ों को महसूस करने की ताकत है, उसको कई गुना बढ़ा दिया जाएगा और मुझे सड़क पे बैठा दिया जाएगा। यानी अगर आप, उसका मतलब ये है कि अगर आप रूहानियत के साथ मज़ाक करते हैं, अगर आप उसको इस्तेमाल करते हैं, तो फिर आप बच नहीं सकते, फिर आपके खिलाफ कुछ ना कुछ होना है। वैसे तो मकाफ़ात जो अमल है उसका भी मामला है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने टारगेट किया था पीएमएलएन को, और पीएमएलएन जो है वो लोग समझते थे कि जनरल फैज़ जो हैं वो उनके साथ बहुत ज़्यादती कर रहे हैं, और इमरान और नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने तो बिल्कुल पब्लिक जलसों में और ओपन उन्होंने तो तकरीरें की थी जनरल फैज़ के खिलाफ, जनरल बाजवा के खिलाफ, कि उनके साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है, उन्हें इसका जवाब देना पड़ेगा। लेकिन सच्ची बात यह है कि जनरल फैज़ जो है उनकी गिरफ्तारी के बाद ऐसे लगता है कि पीटीआई जो है वो आज़ाद हो गई है। पीटीआई किस तरह से आज़ाद हुई है? वो इस तरह से आज़ाद हुई है कि अब पीटीआई जो है अपने दिमाग से सोच सकेंगे, क्योंकि अहमद मीर साहब इसरार करते हैं कि बहुत सी बातें जो हैं वो, बहुत से जो बयानात जो हैं वो ज़ोर दे के जनरल फैज़ हमीद जो हैं पीटीआई के लीडरों से करवाते थे, और पीटीआई के लीडर जो हैं जब इमरान खान से जाके पूछते तो वो कहते थे कि ऐसी कोई बात नहीं, आप ऐसा नहीं करेंगे। तो पीटीआई की लीडरशिप जो है वो भी अब आज़ाद हुई है, उन्हें इंडिपेंडेंटली अब सोचना है। अब एक जो बात ये कही जा रही है कि पीटीआई का पहले जो बयानिया बन रहा था वो उसको बनाने में जनरल फैज़ हमीद का बहुत रोल था, तो इससे भी निकलेंगे। अब इससे हम उम्मीद ये कर सकते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान और पीटीआई के दरमियान जो है अफ़ाम व तफ़हीम की बेहतर सूरत हाल पैदा होगी। क्योंकि इमरान खान साहब ने भी इस पे बड़ा एक पॉलिसी स्टेटमेंट ये दिया है कि ये फ़ौज का अंदरूनी मामला है, वो इसको कैसे लेती है, वो ये उसका मामला है। तो गोया
اس معاملے میں انہوں نے جنرل فیض حمید کے ساتھ کھڑا ہونے سے انکار کر دیا ہے۔ تو پی ٹی آئی کا ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے، اور امید یہ ہم کر سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے ان سے اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ کہ عمران خان کی رہائی کی صورتحال پیدا ہو، اور وہ اسی طرح سے پیدا ہو کہ جیسے ایک وقت کبھی کوئی نہیں سوچ سکتا تھا کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ قید سے رہا ہوں گے اور وہ باہر جا سکیں گے، یا دوبارہ جو ہے پی ایم ایل این جو ہے وہ برس اقتدار آئے گی۔ تو یہ آپ یوں گویا یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اب جنرل فیض حمید کی گرفتاری سے ایک پی ٹی آئی کی جو صورتحال ہے وہ بہتر ہونے کے امکان ہے، اور اس کے لیے پی ایم ایل این کے ساتھ کے لیے کچھ مسائل بھی پیدا ہونے کے امکان ہے، اور کیونکہ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ عملی طور پہ کیا کر رہے تھے، عملی طور پہ پی ٹی آئی کو فوج سے دور کر رہے تھے، اسٹیبلشمنٹ سے دور کر رہے تھے، اور لیکن اب جو صورتحال ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے۔ میں یہاں پہ آج کی اس بات کو پھر دہراتے ہوئے کہ جب آپ روحانی قوتوں کو غلط طور پہ استعمال کرتے ہیں، ان کے ساتھ مذاق کرتے ہیں، تو پھر آپ کو ان کا بہرحال یہ تو جتنا بھی روحانی لٹریچر ہمارا موجود ہے یہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ اس کا دیر سے ہو لیکن اس کا جواب ضرور آتا ہے۔ دوسری بات میں جنرل فیض حمید کے حوالے سے کرنا چاہوں گا، اور مجھے مولانا مودودی یاد آ رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے، میرے بزرگ مصطفیٰ صادق صاحب نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ کوئی جماعت اسلامی میں کوئی سازش ہو گئی یا کچھ ایسی چیزیں ہو گئیں، تو مولانا صاحب ایک بڑے نستعلیق آدمی تھے، وفادار آدمی تھے، تو انہوں نے اپنے ان ساتھیوں کو کہا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نے سازش کی ہے، لیکن اگر آپ سازش بھی کرتے اور جان بوجھ کے سازش کرتے تو اس کے وہی نتائج نکلتے جو نتائج آپ کی اس حرکت کے نکلے ہیں۔ جنرل فیض حمید نے پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کی جو ایک پاکستان کے اداروں کے لیے کچھ مسائل پیدا کیے تھے، اب انہیں جواب دینا ہے، لیکن اس سے بھی بڑا جواب انہوں نے تاریخ کو دینا ہے کہ انہیں تاریخ جو ہے وہ کس طرح سے یاد رکھے گی۔ وہ تاریخ بنانے جا رہے تھے، لیکن تاریخ انہیں ایک مثال بنا رہی ہے، عبرت کا نشانہ بنا رہی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، اللہ آپ کا حامی و ناصر۔